को तुमने बुलाया है, मुबारक हो, जलसा तुमने सजाया है, मुबारक हो, लाइट तुमने जलाई है, मुबारक हो, माइक अच्छा लाया है, मुबारक हो, उससे ज्यादा जरूरत यह है माँ बीमार हो तो उसका इलाज किया जाए, बाप बीमार हो तो उसकी दवा कर दी जाए, उनके कपड़े की जरूरत हो उन्हें अच्छा सलूक किया जाए, मुस्कुरा के मिला जाए। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माँ को देखने से हज का सवाब दे रहे हैं, बाप के दीदार से हज का सवाब देके मेरे नबी कहना चाहते हैं, मेरे गुलामों रिश्ता माँ से तोड़ा नहीं जाता है, रिश्ता माँ से जोड़ा जाता है। बोलो रिश्ता जोड़ा जाता, और जोर से बोलो रिश्ता जोड़ा जाता। दलीले अजमत इंसानियत हैं, दलीले अजमत इंसानियत हैं, मोहम्मद मुस्तफा इंसान कामिल। इजाजत हो तो शाह पेश कर दूं, मेरे पहलू में है टूटा हुआ दिल। प्यारे ये तो माँ बाप की जिंदगी का ये हाल है, उन्हें मोहब्बत से देखने का जब ये सवाब है, उनका पांव दबाने का आलम क्या होगा, उनसे अच्छा सलूक करने का हाल क्या होगा, उन्हें खाना खिलाने का हाल क्या होगा, उनकी खिदमत का हाल क्या होगा। मगर अजीब बात है, हमारे बिशनपुर में, हमारे इन इलाकों में लड़का जब तक शादी नहीं करता है अम्मा अम्मा, जब तक लड़का ब्याह नहीं होता है अम्मा अम्मा, जब तक लड़का दूल्हा नहीं बनता है अब्बा अब्बा, मगर शादी किए हुए अभी चंद माह गुजर जाते हैं अब अब्बा अब्बा नहीं है, ससुर जी अब्बा जान है, ससुर जी अब्बा जी है, ससुर जी डैडी है, ससुर जी पापा है। लोग अपनी माँ को भूल जा रहे हैं, लोग अपने बाप को भूल जा रहे हैं। मैं आपसे अर्ज करना चाहूंगा, बीवी का अपना मर्तबा है, बीबी की माँ का भी मर्तबा है, बीबी के बाप का भी मर्तबा है, मगर उससे ज्यादा मर्तबा तेरे अपने बाप का है, तेरी अपनी माँ का है। जब तू अपने बाप की इज्जत नहीं करता, तेरी बीबी तेरे बाप की इज्जत क्यों करेगी? जब तू अपनी माँ की इज्जत नहीं करता, तेरी बीबी तेरी माँ की इज्जत क्यों करेगी? प्यारे आओ अपनी माँ की इज्जत करें, ताकि हमारी बीबी भी माँ की इज्जत करे, हमारा बेटा भी माँ की इज्जत करे, हमारा रिश्तेदार भी माँ की इज्जत करे, हमारे पड़ोसी भी माँ की इज्जत करें। किताबों में आता है एक बहुत बड़े पीर साहब थे, चेहरे में उनकी दाढ़ी है, एक मर्तबा उनका एक वफादार मुरीद है सो गया। जब सो गया रात में सपना देखता है, प्यारा सा ख्वाब देखता है, और रात में ख्वाब देखा, सुबह हुई दौड़ा हुआ पीर साहब की खिदमत में आया, पीर मेरे पीर साहब, मेरे आकाए नेमत, मेरे पीरे तरीकत, मैंने ये ख्वाब देखा है, मैंने ये सपना देखा, बताइए उसका मतलब क्या है, उसकी ताबीर क्या है। पीर साहब ने कहा, बताओ तुमने कौन सा सपना देखा? कहा, हजरत मैं कल सो गया तो मैं आपके बारे में सपना देखा, मैंने ये देखा आपके चेहरे में जो दाढ़ी शरीफ है, दाढ़ी में जितने बाल हैं सब बाल में हीरे मोती जवाहर सजा दिए गए हैं। ऐ मेरे आका, ये आपकी दाढ़ी में हीरे मोती सजाने का मतलब क्या है, हीरे मोती सजा देने का मतलब क्या है? पीर साहब मुस्कुराए, आपने फरमाया, मेरा फरमाबरदार मुरीद तूने ये ख्वाब देखा, अच्छा ख्वाब देखा है, सच्चा ख्वाब देखा है। सुन मेरे लाल, असल में ये मेरा मामला है, जब मैं घर से चलता हूँ, जब मैं खानकाह आता हूँ, माँ दरवाजे पे मौजूद होती हैं। मैं आगे बढ़ता हूँ, मैं माँ से कहता हूँ, अम्मी जान अस्सलामु अलैकुम, माँ मुझे जवाब देती है, मैं कहता हूँ अम्मी इजाजत दो मैं खानकाह जा रहा हूँ, लोगों की हिदायत के लिए जा रहा हूँ। अम्मा कहती हैं, बेटा जाओ खुदा हाफिज, अल्लाह तुम्हें हिफाजत फरमाए, दीन की तबलीग करो, मजहब की बातें बताओ। ये मेरे रोज का मामूल है, मैं घर से चलता हूँ, दरवाजे पे माँ मौजूद होती हैं, माँ को सलाम कहता हूँ अस्सलामु अलैकुम, माँ से दुआएं लेता हूँ, वापस आता हूँ। ऐ मेरे मुरीद, जब गुज़श्ता कल मैं अपने घर से चल पड़ा था, दरवाजे पे माँ मौजूद थी, मैंने आदत के मुताबिक अर्ज किया, अम्मी जान अस्सलामु अलैकुम, माँ ने मुस्कुरा के जवाब दिया, इतने में मेरे दिल ने आवाज दिया, ये जबान से अस्सलामु अलैकुम अस्सलामु अलैकुम मैं कब तक कहता रहूंगा। सामने मेरी माँ का तलबा मौजूद था, सामने मेरी माँ का कदम मौजूद था,
था, सामने मेरी माँ का पाँव मौजूद था, दिल भर आया, मैं आगे बढ़ा, ये मेरा होश मैंने माँ के कदम के इन कदम में रख दिया, माँ के तलवे में रख दिया, मैं माँ का तलवा चूमने लगा। ऐ मेरे मुरी, जब मैं माँ का तलवा चूम रहा था, मेरी दाढ़ी में माँ के कदम में लगी हुई धूल मेरी दाढ़ी में लग गई। वो जो तूने ख्वाब में देखा है कि मेरी दाढ़ी में हीरे मोती सजा दिए गए हैं, वो हीरे मोती नहीं है, मेरी माँ के कदम की धूल है। नारे तकदीर, नारे रिसालत, अज़मते वालिदैन, ये मेरे माँ के कदम की धूल है। पता क्या चला मुसलमानों, माँ के कदम की धूल अगर दाढ़ी में लग जाए, पीर साहब के पाल के लिए हीरे मोती बन जाया करती है, ये हीरे मोती में तब्दील हो जाया करती है। सोचिए जब माँ के तलवे का ये हाल है, उनके जलवे का आलम क्या होगा, उनके रोने का आलम क्या होगा। इसलिए ससुराल से रिश्ता भी रखना है, रिश्ता तोड़ा नहीं जाता, मगर माँ का दिल नहीं दुखाना है, बाप को सताना नहीं है, बाप को अलहदा नहीं कर लेना है। आज का तो हाल ये हो गया, हमारी बच्चियां जब तक शादी नहीं कर लेती हैं घर में तो रहती हैं, और जब शादी कर लेने के बाद शौहर अगर कमाने वाला होता है, धीरे धीरे उसके दिमाग में ये बात डालती जाती हैं, मेरे शौहर ऐसा है, आप कमा रहे हैं, सब पैसा तो माँ के नाम में लुटा देते हैं, सब पैसा तो बाप के दबाव में चला जाता है, सब कमाई तो बहन की शादी में चली जा रही है, सारा तो बहन के देने में चला जाता है। हम अलग घर बना लेंगे, अलग हमारी कोठी होगी, अलग हमारी बिल्डिंग होगी, अलग हमारा महल होगा, हम अच्छा खाएंगे, बच्चे को डॉक्टर भी तो बनाना है, बच्चे को इंजीनियर भी तो बनाना है, बच्चे बेटी की शादी भी तो करनी है। धीरे धीरे समझा के ये लड़की हमारे उनके अपने शौहर को उनकी माँ से जुदा कर रही हैं। अए मुजाहिदे मिल्लत के दियार में रहने वालों, मैं तुमसे कहना चाहूंगा, तुम्हारा बिशनपुर वो धरती है जिसमें दो मर्तबा हुजूर मुजाहिदे मिल्लत तशरीफ लाए हुए हैं, दो मर्तबा सरकार मुजाहिदे मिल्लत का कदम इस मुकद्दस सरजमीन में पड़ा हुआ है। ए मेरी बच्चियों, अगर तुमने समझा बुझा कर अपने शौहर को उसकी माँ से जुदा कर दिया, तुमने मां से जुदा नहीं किया, अपने शौहर को जन्नत से जुदा कर दिया, अपने शौहर को खुल्द से जुदा कर दिया, अपने शौहर को बहिष्ट से जुदा कर दिया, तुम भी जहन्नम में जाओगी, तुम्हारा शौहर भी जहन्नम में जाएगा। और अगर तुम ये चाहती हो तुम्हारा मौका तुम्हारे शौहर के दिल में पैदा हो जाए, उसका तरीका यह है, ईद का मौका आए अपने शौहर से कह लो, ऐ मेरे शौहर नामदार, मेरी खलवतों के ताजदार, ये जो ईद आ रही है, मैं ईद के दिन तुम्हारी संबलपुरी साड़ी नहीं पहनूंगी, तुम्हारी बनारसी साड़ी नहीं पहनूंगी, ये अच्छी दी हुई साड़ी ईद के दिन नहीं पहनूंगी, फटा पुराना लिबास पहनूंगी। शौहर पूछेगा क्यों भाई, तुम कहोगी उस वक्त तक मैं तुम्हारी कीमती साड़ी नहीं पहनूंगी जब ईद से पहले मेरी सास के लिए तुम सूते की साड़ी नहीं ला दोगी, की साड़ी नहीं ला दोगी। यकीन जानो मेरी बहनों, तुम्हारे लिए तुम्हारे ताजमहल नहीं मोहब्बतों का ताजमहल तामीर हो जाएगा। और जोर से आगे बढ़ो प्यारे, सुभान अल्लाह, जोर से बोलिए, माशरा बिगड़ता जाता है, समाज तबाह होता है, अगर तुमने अपने शौहर को हटा लिया, ये बूढ़ी माँ दवा के लिए रोती रहेगी, ये बूढ़ा बाप कपड़े के लिए तड़पता रहेगा, वो आंसू तुम्हारे शौहर को गारत कर देगा, वो रोना तुम्हारे शौहर को तबाह कर देगा, तुम्हारे बच्चे का मुस्तकबिल लेगा। इसलिए आओ अपने शौहर की फरमाबरदारी करो, आओ अपने शौहर की हुक्म मानो, उनके बाप माँ की खिदमत करो। जिस घर में एक लड़की अपने शौहर की फरमाबरदारी करती है, वो घर मकान नहीं होता है, जन्नत निशान बन जाता है, खुल बदामा बन जाता है। उस घर के बच्चे गरीब होते हैं, झोपड़ी में रहते हैं, मगर बूढ़े दादा दादी की दुआ की वजह से उनकी जिंदगी कामयाब हो जाती है।
लाजवाब जिंदाबाद। और जोर से बोलिए प्यारे सुभान अल्लाह। बहुत खूबसूरत। मैं अर्ज कर रहा था रिश्ता तोड़ा नहीं जाता है, रिश्ता जोड़ा जाता है। जोर से बोलो रिश्ता जोड़ा जाता है। माँ बाप अगर इंतकाल कर जाएं, वहां भी तो ये कहते हैं, उनका तो मिजाज ये है, मर गया मर्दूद, न फातिहा न दुरूद, न उन्हें फातिहा न उन्हें गुलबख्शी न उन्हें चहल्लुम न उन्हें बरसी से कोई मतलब है। प्यारे प्यारे मुस्तफा की हदीस सुनिए, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का प्यारा फरमान, अब तो बोलो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। और जोर से बोलिए वाह। आकबत संवारिए जलसे से, जिस तरह तुमने जलसा गाह को लाइटेड किया है, माँ बाप की खिदमत कीजिए ताकि कब्र में नूर बरसेगा, कब्र में रोशनी पैदा होगी। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन जारा कब्रा अब अवय है औ अहद है मां एहते सावन काना का अदले हज्जतिन मबरूरा। जोर से बोलो प्यारे सुभान अल्लाह। आका ने इरशाद फरमाया, जो बच्चा बाप मां दोनों या उनमें से किसी एक की कब्र की ज्यारत करता है, अल्लाह उतना ही सवाब देता है जितना सवाब हज्जे मकबूल का होता है। मां जिंदा हो मोहब्बत से चेहरा देखो, अल्लाह हज का सवाब अता फरमाता है। मां इंतकाल कर जाए, कब्र में फातिहा पढ़ने के लिए आओ, अल्लाह हज का सवाब अता फरमाता है। बाप जिंदा है, उनका चेहरा देखो, अल्लाह हज का सवाब देता है। बाप कब्र में चला जाए, फातिहा पढ़ने के लिए कब्र की ज्यारत करो, अल्लाह हज का सवाब अता फरमाता है। नबी की यह हदीस कहती है, माँ से रिश्ता तोड़ा नहीं जाएगा, बाप से रिश्ता तोड़ा नहीं जाएगा। वो अगर मकान में है तो भी उनसे रिश्ता रखा जाएगा, वो अगर कब्रिस्तान चले जाए तो भी उनसे रिश्ता रखा जाएगा। और आगे मेरे नबी ने इरशाद फरमाया, ओमन काना जव्वारा लहुमा फजारतिल मलाइकतु कब्रा। जो बच्चा बाप माँ के कब्र की ज्यारत बार बार करता है, बार बार करता है, ऐसा बच्चा जब मर जाएगा उसकी कब्र की ज्यारत के लिए अल्लाह ताला रहमत वाले फरिश्तों को भेज देगा। तुम माँ की कब्र की ज्यारत करो, तुम मरोगे तुम्हारी कब्र की ज्यारत तुम्हारा बेटा करे के ना करे, तुम्हारा रिश्तेदार करे के ना करे, रहमत वाले फरिश्ते जियारत करेंगे। इसलिए आओ अपनी माँ की खिदमत करें, अपने बाप की खिदमत करें, और मस्जिद की खिदमत करें, इमाम की खिदमत करें, कुरान की खिदमत करें, नमाजी बने, दलसगाह में आए, इबादत गाहों में जाएं, नमाज पढ़ें। ऐ मेरी माओ बहनों, शौहर की खिदमत करने की कोशिश करो। बुखारी शरीफ की रिवायत है, किताबों में आता है, मदीना शरीफ है और एक बीवी का नाम उम्मे सुलेम है, ये औरत हैं, सहाबी रसूल हैं, उनके शौहर का नाम हजरत अबू तलहा है, ये मर्द हैं, मुस्तफा के सहाबी हैं। उनको अल्लाह ने एक बच्चा अता फरमाया, उमैर उसका नाम है, बच्चा बड़ा प्यारा सा मदीने की सरजमीन पे पैदा हुआ, चांद सा चेहरा, बड़ा प्यारा चेहरा, मगर कुछ दिन के बाद यही उमैर बीमार हो जाता है, सख्त बीमार। दवा इलाज किया गया, कोई फायदा ना हुआ। एक दिन ऐसा आया कि बच्चे की सांस तेज तेज चलने लगी है, धड़कन तेज हो रही है, सांसें उखड़ रही हैं। ठीक सुबह के मौके पे उनके शौहर उनके अब्बा हजरत अबू तलहा को कमाई के लिए सफर के लिए बाहर जाना हुआ। उन्होंने बीबी को कहा, मेरी बीबी ये मेरा बच्चा है, सख्त बीमार है, अल्लाह जाने इसका क्या होगा, मैं कमाई रोजगार के लिए बाहर जा रहा हूँ, जरा इसका ध्यान रखना। बीबी उम्मे सुलेम ने कहा, मेरे शौहर आप सफर में रवाना हो जाइए, आप तो बाप हैं और मैं तो माँ हूँ, मैं इसका जरूर ख्याल रखूंगी। चुनांचे शौहर सफर के लिए रवाना हो गए, और जब अल्लाह की मर्जी ऐसी हुई कि ये बच्चा जो उमर बीमार था उसका इंतकाल हो गया। अब जब इंतकाल हो गया, अब शाम होने को है और शौहर सफर से वापस आने वाले हैं, इतने में जल्दी से ये औरत ने अपने बच्चे को, अपने जिगर गोशे को, अपने दिल के टुकड़े को कपड़े में लपेट दिया, दूसरे घर के कोने में छुपा दिया। अब अपने शौहर के आने का इंतजार करने लगी, इंतजार थोड़ा सा बनो सिंगार किया, जिसे हल्का सा मेकअप कहा जाता है। अब मेरे शौहर आएंगे, उन्होंने बनो सिंगार किया, थोड़ा सा मेकअप किया। उसके बाद शाम हुई, सूरज ढलते ढलते हजरते अबू तलहा ये आ गए। जब घर में आए और बीवी ने आगे बढ़कर उनका शानदार इस्तकबाल किया,
السلام علیکم. شوہر نے جواب دیا اور ہاتھ پکڑ کے گھر لے کے آئیں اور جلدی سے دسترخوان لگا دیا. اتنے میں شوہر نے کہا ام سلیم میرے عمیر کا حال کیا ہے؟ انہوں نے کہا حضرت آپ بے فکر ہو جائیں, وہ جو سانس تیز تیز چلتی تھی اب سکون پا گئی ہے, اس میں سکون ہو گیا ہے, سانس تھم گئی ہے, اب دھڑک نہیں رہی ہے. شوہر نے سمجھا بچہ بیمار تھا, اب بیمار اچھا ہو گیا ہے اسی لیے چین کی نیند سو رہا ہے, رات میں اسے ڈسٹرب نہیں کرنا چاہیے. جلدی سے بیوی نے دسترخوان بچھایا اور کھانا شوہر کے سامنے رکھ دیا. شوہر نے کھانا کھایا, انہوں نے میک اپ کیا ہوا تھا, شوہر ان سے ملنا چاہے اور مجامعت بھی ہو گئی اور رات شوہر بیوی نے چین کی نیند سو لیا. اب صبح کا وقت ہونے والا ہے, مسجد نبوی کا مؤذن صبح کی اذان پکارنے والا ہے. حضرت ابو طلحہ بیدار ہوئے, غسل کیا, نماز فجر کے لیے مسجد جانے لگے. اتنے میں بیوی نے کہا اے میرے شوہر نامدار, میری خلوتوں کے تاجدار, ایک مسئلہ تو بتا دیجئے. مسئلہ کیا ہے؟ کہا جلدی پوچھو, میں نبی کی بارگاہ میں نماز فجر ادا کرنے جا رہا ہوں. کہا مسئلہ زیادہ بھاری نہیں, آسان سا مسئلہ ہے, کسی کی امانت اگر ہمارے پاس موجود ہو اور وہ امانت اپنی لینا چاہے, ہمیں خوش دلی سے امانت واپس کر دینا چاہیے کہ نہیں چاہیے؟ شوہر نے کہا بالکل, امانت میں مسلمان خیانت نہیں کرتا. نبی نے ارشاد فرمایا لا ایمان لمن لا امانت لا, جو امانت میں خیانت کر دیتا ہے اس کا ایمان مکمل نہیں ہوتا ہے, خوش دلی سے امانت واپس کر دینی چاہیے. بی نے کہا اے میرے آقا, جب مسئلہ یہی ہے تو سن لیجئے, وہ جو ہمارے پاس اولاد تھی, ہمارا بیٹا عمیر تھا, اللہ کی تو امانت ہی تو ہے, اللہ کا تو دیا ہوا ہی تو تھا, اللہ نے اسے لے لیا, اس کا انتقال ہو گیا, ہمیں خوش دلی سے حوالے کر دینا چاہیے. شوہر ناراض ہوئے, انہوں نے کہا تو نے بتایا نہیں, میں نے پوچھا عمیر کی طبیعت کیسی ہے, تو نے کہا سانس اس کی تھم گئی ہے, تو نے بتایا نہیں کہ اس کا انتقال ہو گیا ہے. بیوی نے کہا ہاں میرے آقا, میں نے جو کہا سانس تھم گئی ہے, جب انسان مر جاتا ہے تو سانس تو ہمیشہ کے لیے تھم جاتی ہے, کہا تو نے بتایا نہیں کہ میرے بیٹے کا لاشا, میرے بیٹے کا جنازہ گھر میں موجود ہے, میں رات میں کھانا کھا رہا ہوں, بیٹے کا جنازہ گھر میں موجود ہے, میں بیوی سے صحبت کر رہا ہوں, بیٹے کا جنازہ گھر میں موجود ہے, میں چین کی نیند سو رہا ہوں, تو نے بتایا کیوں نہیں؟ بیوی کہنے لگی میرے آقا آپ تو باپ ہیں, میں تو ماں ہوں, میں نے کتنا صبر کیا ہے, جو کچھ میں نے کیا ہے صرف تمہارے لیے کیا ہے, صرف تمہارے آرام کے لیے کیا ہے. تم سفر میں ہو, تم کھانا نہیں کھائے ہوگے, تم نے آرام کیا نہیں ہوگا, تم نے پانی نہیں پیا ہوگا, دن بھر کے بھوکے پیاسے جب شام کو گھر واپس آؤ گے, آتے ہی اگر میں بتا دوں گی بیٹا مر گیا ہے, اس کا جنازہ گھر میں پڑا ہوا ہے, تم نے دن میں بھی کھانا نہیں کھایا, رات میں بھی کھانا نہیں کھاؤ گے, رات میں سو نہ سکو گے, رات میں آرام کر نہ سکو گے, میں نے تمہارے آرام کے لیے, میں نے تمہاری خوشی کے لیے اپنے سینے میں صبر کیا ہے, پتھر میں نے رکھ لیا ہے تمہارے لیے. اور جب تک حضرت ابو طلحہ مسجد نبوی پہنچے, حضور کی اقتداء میں نماز صبح ادا کی اور سب صحابی چلے گئے, تو حضرت ابو طلحہ رسول اللہ کی بارگاہ میں عرض کرنے لگے یا رسول اللہ کل کا واقعہ ہو گیا, میرا بیٹا کا جنازہ ہے, مگر میری بیوی نے میرے ساتھ اتنا اچھا سلوک کیا, بخاری کی روایت ہے, کتابوں میں آتا ہے. اللہ کے رسول بہت خوش ہو گئے, اللہ کے رسول نے دعا فرمائی, اس کی برکت کا یہ حال ہوا کہ اسی شوہر اسی بیوی سے اللہ نے 9 بیٹے عطا فرمائے. اب تو بولو زور سے سبحان اللہ, نعرے تکبیر, نعرے رسالت, تحفظ اسلام کانفرنس, علامہ حنیف شاہ قبلہ الاسماعیلی, اسے 9 بیٹے عطا فرمائے اور سارے بیٹے مدینے کے عالم دین بن گئے. سبحان اللہ, مدینے کے عالم دین بن گئے. میں عرض کرنا چاہوں گا یہ اوڈیشہ کا عالم بننا نہیں, اور یہ صاحب یہاں بیشن پور کا عالم بننا نہیں, مدینے کا سارے بیٹے عالم بن جائیں, یہ بہت بڑی بات ہے پیارے. عالموں میں عالم بن گئے. میں عرض کرنا چاہوں گا اے میری بہنوں, اے میری بچیوں, آؤ اپنے شوہر کے ساتھ رشتہ استوار کر,
کرتے ہیں، اپنے شوہر کی خدمت کرتے ہیں، اپنے شوہر کی فرما برداری کرتے ہیں۔ تم اگر اپنے شوہر کی خدمت کرو گی، اس کی برکت یہ ہوگی جب تمہارا بچہ ہے وہ عالم دین بن جائے گا، مجاہد ملت نہ بن سکے گا، غلام مجاہد ملت بن جائے گا، اعلی حضرت نہ بن سکے گا، غلام احمد رضا بن جائے گا، غوث نہ بن سکے گا، غلام جیلانی بن جائے گا، غلام معین الدین بن جائے گا، غلام علی بن جائے گا، غلام نبی بن جائے گا۔ ضرورت ہے اس بات کی کہ رشتہ توڑا نہیں جاتا ہے، رشتہ جوڑا جاتا ہے۔ تم بی بی ہو، شوہر سے رشتہ جوڑو، وفا کا رشتہ، محبت کا رشتہ، خلوص کا رشتہ، ادب کا رشتہ، تہذیب کا رشتہ، پردے کا رشتہ، اس کے باپ ماں کے ساتھ اچھے سلوک کا رشتہ۔ اگر تم ایسا کرو گی، تمہاری بچی سنور جائے گی، تمہاری اولاد سنور جائے گی، تمہارے گھر میں اللہ برکت عطا فرمائے گا۔ اسی لیے تو ہم کہتے ہیں پیارے، رشتہ توڑا نہیں جاتا ہے، رشتہ جوڑا جاتا ہے۔ تو بولو جوڑا جاتا ہے۔ زور سے بولیے سبحان اللہ۔ درود شریف پڑھیے۔ آپ کے قیمتی شاعر لوگ آئے ہیں، اس لیے انہیں بھی آپ سنیں گے۔ جتنی دیر ہم نے باتیں عرض کی، اللہ کریم کرم فرمائے، ہم بھی اس پر عمل کریں، ہماری مائیں بہنیں بھی اس پر عمل کریں، ہمارے بچے بھی اس پر عمل کریں، ہماری بیٹیاں بھی اس پر عمل کریں۔ اپنی اولاد کو دین کی تعلیم دو، ان بچوں کو سمجھاؤ بڑے بڑے موبائل کا غلط غلط استعمال سے دنیا بھی برباد ہوتی ہے اور آخرت بھی تباہ ہو جاتی ہے۔ اور اگر تم نے نماز سے رشتہ جوڑ لیا، قرآن سے رشتہ جوڑ لیا، پاکی سے رشتہ جوڑ لیا، ماں سے رشتہ، باپ سے رشتہ جوڑ لیا، پیر سے رشتہ، پیرانے پیر سے رشتہ جوڑ لیا، دنیا میں بھی کامیاب رہو گے، آخرت میں بھی کامیاب رہو گے۔ اب تو بولو پیارے۔ درود شریف پڑھیے۔ ایک دو بات عرض کر دوں اور گفتگو ختم کروں۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد رسول الکرم وعلیہ الکرام مبارک وسلم صلاتم و سلاما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ ہمارے یہاں عجیب ماحول ہے، جب لوگوں کو یہ معلوم ہوتا ہے اب کوئی عالم آئیں گے، اب کوئی مولانا آئیں گے، اس سے پہلے دھیرے دھیرے آہستہ آہستہ سرکنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس لیے آئیں گے تو نماز کے بارے میں کہیں گے، یہ آئیں تو قرآن کے بارے میں کہیں گے، یہ آئیں گے تو تہذیب کے بارے میں کہیں گے، یہ آئیں گے تو بیڑی گٹکا تمباکو شراب کی برائی کے بارے میں کہیں گے۔ اور ہم کو تو یہ سب چیز غلط چیز ہمیں چھوڑنی نہیں ہے، اس لیے یہ تماشا رچایا جاتا ہے۔ میرے پیارے، نعت شریف سنیے۔ نعت ہماری زندگی ہے، اب تو بولو۔ نعت ہماری روح کی غذا ہے۔ نعت ہم نہیں، ہمارا پیر نہیں، پیرانے پیر نعت نبی گنگنا رہا ہے۔ ایسے میں نعت ہماری زندگی ہے، نعت ہماری پہچان ہے۔ مگر اس کے ساتھ اپنے علماء کے بیانات بھی سنیے، تاکہ نماز کا شعور پیدا ہو، تاکہ روزے کا ڈھنگ مل جائے، تاکہ ماں کا آنچل سمجھ میں آئے، تاکہ باپ سے الفت سمجھ میں آئے، تاکہ رشتہ داروں سے رشتہ داری سمجھ میں آئے۔ پورا ملک جل رہا ہے، کالے قانون کے شکنجے میں پورا بھارت جکڑا ہوا ہے۔ ہماری مسجد پہ حملہ ہو رہا ہے، ہماری داڑھی پہ حملہ ہو رہا ہے، ہمارے تشخص پہ حملہ ہو رہا ہے، ہمارے وقار پہ حملہ ہو رہا ہے، اور ہم سدھرنے کے بجائے وہی گانا، وہی باجا، وہی فلم، وہی تماشا، وہی پرائی لڑکیوں کی بے آبرو کے ساتھ کھلواڑ، غلط روی سے منازل کا بوجھ پڑتا ہے۔ مسافروں، رویش کارواں بدل ڈالو، جگہ جگہ کے تمہیں تھک چکے ہیں ہنگامے، نشاط لذت خواب گراں بدل ڈالو، اور ہوا یہی جو رہے گی تو اے نقیب بہار، کہاں سے آئیں گی رانائیاں چمن کے لیے۔ ہماری مائیں بہنیں اس بات میں زیادہ فکر مند ہوتی ہیں، شوہر سفر میں گیا ہے، اب تو راستہ پرخطر ہو گیا ہے، زندگی کا چراغ کہاں بجھ جائے گا کوئی پتہ نہیں چل رہا ہے۔ اس لیے ماں تڑپتی ہے کہ بچہ میرا کب سفر سے واپس آئے گا، بی بی آرزو کرتی ہے میرا شوہر حیدرآباد میں ہے، اور صاحب بھارت کے دوسرے دور دراز علاقوں میں ہے، جہاں ہے سب سلامت رہے۔ اور ایک ماں ایک باپ یہ سوچتا ہے میری پیاری بیٹی جہاں سسرال میں ہے کم سے کم چین کی زندگی گزارے۔ ایسا اگر ہے، میں تمہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم
وسلم کی ایک حدیث کا مفہوم سمجھانا چاہوں گا. بخاری شریف میں ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور نے زکات کے مال کی حفاظت کے لیے رات کی ڈیوٹی عطا فرما دی. تمام مدینے کے لوگ سو گئے, زکات کی مال کی حفاظت حضرت ابو ہریرہ کرنے لگے. اتنے میں انہوں نے اسے دیکھا کہ وہ جو زکات کا مال تھا, غلہ تھا, جو سامان تھا, اسے کوئی اپنے تھیلے میں بھر رہا, چوری کر رہا ہے. جلدی سے حضرت ابو ہریرہ چور کا ہاتھ پکڑا اور آپ نے کہا کہ میں تجھے یہ زکات کا مال ہے, امانت ہے, تو چوری کر رہا ہے, میں حضور کی بارگاہ میں پیش کر دوں گا. وہ بندہ رونے لگا, ابو ہریرہ مجھے چھوڑ دو, میں غریب آدمی ہوں, بال بچے والا آدمی ہوں, بال بچوں کی بھوکو پیاس مجھے برداشت نہیں ہو رہی تھی, اس لیے میں آیا, میں لے بھی نہیں پایا, آئندہ بھی نہیں لوں گا, مجھے چھوڑ دو. حضرت ابو ہریرہ رحم کھایا, آپ نے ترس کھایا, رحم آیا, آپ نے اسے چھوڑ دیا. ابھی تو یہ رات کا واقعہ تھا, وہ چور جانے اور یہ ابو ہریرہ جانے, دوسرا آدمی نہیں جانتا ہے. صبح کی نماز کے بعد حضور سے ملاقات حضرت ابو ہریرہ کی ہو گئی. ابھی حضور نے اچانک حضرت ابو ہریرہ سے پوچھا, یا ابا ہریرہ ما فعل اسیرک البارحہ, اے ابو ہریرہ وہ رات کے قیدی کا کیا حال ہوا, وہ جو رات کو آیا تو نے جسے پکڑ لیا کیا حال ہوا. حضرت ابو ہریرہ سناٹے میں آ گئے اور آپ حیرت ہو گئی, یہ رات کا معاملہ ہے, بند کمرے کا معاملہ ہے, مگر نبی کیسے جان گئے. ابو ہریرہ جانتے تھے جو دن کا کام ہو, رات کا ہو, کہیں ہو, جو کام ہوتا ہے وہ سب مصطفیٰ جانتے ہیں, وہ سب رسول اللہ جانتے ہیں. ابو ہریرہ کہنے لگے, یا رسول اللہ وہ چوری کر رہا تھا, میں نے پکڑ لیا, آپ کی بارگاہ میں لانا چاہتا تھا, وہ کہا میں غریب آدمی ہوں, مجھے ترس آیا, میں نے چھوڑ دیا. حضور نے فرمایا, ابو ہریرہ وہ بڑا جھوٹا ہے, وہ پھر آج کی رات دوبارہ آ جائے گا. حضرت ابو ہریرہ سمجھ گئے وہ رسول نے فرمایا تو وہ آئے گا. آپ چوکس ہو کے بیٹھ گئے اور واقعی رات میں جب سناٹا چھا گیا, چہل پہل بند ہو گئی, پھر جانے کہاں سے یہی چور پھر دوبارہ آ گیا, پھر زکات کے مال کو, زکات کے غلے کو اپنے تھیلے میں بھرنے لگا. حضرت ابو ہریرہ سو تو نہیں گئے تھے, اس کی کلائی پکڑا, کہا تو چور جھوٹا ہے اور منع کرتا ہے, نہیں آئے گا, آ جاتا ہے, میں حضور کی بارگاہ میں تجھے پیش کروں گا. وہ کل سے زیادہ رونے لگا اور دہائی دینے لگا, ابو ہریرہ بچے بھوکے ہیں, گھر میں فاقہ ہے, بچوں کا بھوکا ہونا مجھے برداشت نہیں ہو رہا ہے, اس لیے میں چلا آتا ہوں, وعدہ کرتا ہوں, چھوڑ دو, وعدہ کرتا ہوں, پھر کبھی نہیں آؤں گا. حضرت ابو ہریرہ کو ترس آیا اور آپ نے چھوڑ دیا, اور جب چھوڑ دیا اور پھر صبح ہوئی, پھر حضور نے فرمایا, یا ابا ہریرہ ما فعل اسیرک البارحہ, اے ابو ہریرہ رات کے چور کا کیا بنا. عرض کرنے لگے, یا رسول اللہ اس نے وعدہ کیا ہے نہیں آئے گا, اس لیے میں نے چھوڑ دیا. حضور نے فرمایا, ابو ہریرہ وہ بڑا جھوٹا ہے, یہ تیسری رات بھی وہ آ جائے گا. ابو ہریرہ سوچنے لگے, نبی نے فرمایا تو ضرور آئے گا, اب کچھ نہیں چھوڑنا ہے, پکڑ کے حضور کی بارگاہ میں پہنچا دوں گا. چنانچہ اب وہ جاگے رات میں, دنیا سو گئی, مدینے کے مسلمان سو گئے, اور یہ چور پھر چلا آیا. آیا ابو ہریرہ نے کلائی مضبوطی سے پکڑی, بڑا جھوٹا ہے, وعدہ خلافی کرتا ہے, وعدہ کرتا ہے توڑتا ہے, بولتا ہے جھوٹ بولتا ہے, نہیں آؤں گا نہیں آؤں گا کہتا ہے اور پھر تو چلا آتا ہے. حضور کی بارگاہ میں تجھے پیش کروں گا, اب تجھے نہیں چھوڑ سکتا. چور بڑا چالاک تھا, اس نے کہا, ابو ہریرہ مجھے چھوڑ دو, میں تمہیں ایک ایسا وظیفہ بتاؤں گا, جب تم وہ وظیفہ پڑھ لو گے, قرآن میں آیت الکرسی موجود ہے, جب تم آیت الکرسی پڑھ کے, کوئی بندہ جب گھر میں سو جائے گا, رات بھر اس گھر کی حفاظت اللہ کی جانب سے ایک فرشتہ کرے گا. تو بولو زور سے سبحان اللہ, ایک فرشتہ اس گھر کی حفاظت کرے گا. اور آئے ابو ہریرہ, صبح تک شیطان اس کے گھر کے اندر داخل نہیں ہو سکتا, اس لیے مجھے چھوڑ دو, یہ وظیفہ لے لو. حضرت ابو ہریرہ علم کے بڑے شوقین تھے, انہوں نے اسے چھوڑ دیا اور حضور کی بارگاہ میں آئے. پھر حضور نے پوچھا, ابو ہریرہ رات کے قیدی کا کیا ہوا. حضور نے حضرت ابو ہریرہ نے عرض کیا, یا رسول اللہ اس نے یہ کہا ہے کہ اگر کوئی آدمی سوتے سمے آیت الکرسی
कुर्सी पढ़ लेगा, एक फरिश्ता रात भर घर की हिफाजत करेगा, सुबह तक शैतान अंदर भी नहीं जा सकता है। मेरे आका ने इरशाद फरमाया, अबू हुरैरा वो तो बड़ा झूठा है मगर ये बात उसने सच कही है। क्या पता चला? मालूम ये हुआ, एक तुम अपनी बेटी को आयतल कुर्सी सिखा दो, अपने बेटे को आयतल कुर्सी सिखा दो, खुद भी आयतल कुर्सी याद करो, अपने बच्चों को आयतल कुर्सी सिखा दो। अरे माँ, अगर तू औलाद के लिए परेशान है, तेरा बेटा सफर में है, ट्रेन में है, हवाई जहाज में है और जाने कहाँ है, तू अगर चाहती है उसकी हिफाजत हो, आयतल कुर्सी पर सिखा दे, तेरा बेटा जहाँ रहेगा रात में आयतल कुर्सी पढ़ेगा। नबी की हदीस कह रही है तेरे बेटे की हिफाजत तू नहीं करेगी, रब का फरिश्ता करेगा, अल्लाह का फरिश्ता हिफाजत करेगा। अपनी बेटी को आयतल कुर्सी सिखा दो, तुम्हारी बेटी मैके में रहेगी आयतल कुर्सी पढ़ेगी, ससुराल में रहेगी आयतल कुर्सी पढ़ेगी, जब आयतल कुर्सी पढ़ेगी जहां वो आयतल कुर्सी पढ़ेगी उसके घर की हिफाजत अल्लाह का फरिश्ता करेगा। शैतान नहीं जा सकता, जिसकी घर की हिफाजत अल्लाह करता है उसमें चोरी नहीं होती है, उसमें डकैती नहीं होती है, सर्किट जल नहीं जाता है, इलेक्ट्रिक शॉर्ट नहीं मार देती है, मकान नहीं जलता है। अरे जलसा करने वालों, अगर तुम चाहते हो तुम्हारे घर की हिफाजत हो, अगर तुम चाहते हो तुम्हारे मकान की हिफाजत हो, अगर तुम चाहते हो तुम्हारी औलाद की हिफाजत हो, तुम्हारे शौहर की हिफाजत हो, कुरान सिखाओ, आयतल कुर्सी सिखाओ, जहां तुम्हारे बच्चे रहेंगे अल्लाह हिफाजत फरमाएगा। उसके बाद मेरे नबी ने कहा, अबू हुरैरा तुम्हें पता है वो तीन रात से तीन दिन से कौन आ रहा है, झूठ बताता है, तुम पकड़ते हो, बहाना बनाता है, छुटके चला जाता है। अबू हुरैरा तीन दिन से तुम किससे बातें कर रहे हो, किससे मुलाकात हो रही है? अबू हुरैरा कहने लगे, या रसूल अल्लाह मुझे तो कुछ नहीं मालूम वो कौन है। जो बात अबू हुरैरा नहीं जानते हैं मुस्तफा जानते हैं, या रसूल अल्लाह आप जानते हैं वो कौन है, मैं नहीं जानता वो कौन है। मेरे आका ने फरमाया, जाका शैतान, वो शैतान था, तीन दिन से आ रहा था, बहाना बना के जा रहा था, पता क्या चला, मालूम क्या हुआ, मुलाकात तो हमारी होती है, हम नहीं पहचानते वो कौन है, मदीने के मुस्तफा जानते हैं वो कौन है। जो तो मालूम ये हुआ, ये गैब है और गैब को गैब का इल्म अल्लाह ने नबी को अता फरमाया है। जब भी तो आला हजरत कहते हैं, या रसूल अल्लाह और कोई गैब क्या, तुमसे नेहा हो भला, जब ना खुदा ही छुपा, तुम पे करोड़ों दरूद, काबा के बदरुद दो जा, तुम पे करोड़ों दरूद, तायबा के शम्सुज दोहा, तुम पे करोड़ों दरूद। फिर मैं कहना चाहूंगा प्यारे, रिश्ता जोड़ो, माँ से भी रिश्ता जोड़ो, रसूल दो जहां से भी रिश्ता जोड़ो, बाप से भी रिश्ता जोड़ो, कलामे पाक से भी रिश्ता जोड़ो। जब तुम ये रिश्ता जोड़ोगे दुनिया भी संवर जाएगी, आखिरत भी संवर जाएगी। कि मोहम्मद से ओफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या, लोहो कलम तेरे हैं, मिलके कहो रिश्ता तोड़ा नहीं जाता है, रिश्ता जोड़ो, रिश्ता तोड़ा नहीं जाता है, रिश्ता, और जोर से बोलो, रिश्ता तोड़ा नहीं जाता है, रिश्ता जोड़ा जाता है। नबी के गद्दारों से नहीं, नबी के वफादारों से रिश्ता जोड़ा जाता है। ये टूटा हुआ दिल शहे कौनैन का घर है, वल्लाह मेरे जज्बे तसव्वुर का असर है, बैठा हूँ यहाँ गुम्बदे खजरा पे नजर है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।